Like and subscribe Sulaim Inside YouTube channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सुलेमान सैयद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। नाज़रीन, आज हमारा टॉपिक है फियर एंड फोबिया। H.P. लवक्राफ्ट ने कहा था, The oldest and strongest emotion of mankind is fear, and the oldest and strongest kind of fear is the fear of unknown. So what is fear? खौफ क्या है? खौफ नर्वस सिस्टम के फिनोमेनन में आता है जिसको हम इमोशन कह सकते हैं। इमोशंस हमारी बॉडी के वो रिस्पॉन्सेज हैं जिसमें हार्ट रेट बढ़ जाता है, आपकी स्किन वार्म और कोल्ड हो जाती है, ब्लड फ्लो बढ़ जाता है। फिर एक कॉग्निटिव कंपोनेंट भी है जो थॉट्स और मेमोरीज पर मुश्तमिल होता है। ये थॉट्स और फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज, इनको हम इमोशंस कहते हैं। अब फियर क्या नहीं है? हम सब स्ट्रेस से वाकिफ़ हैं और उससे एक्सपीरियंस भी करते रहते हैं। स्ट्रेस एक साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स है। जब हम फियरफुल होते हैं तो उसका एक कंपोनेंट स्ट्रेस भी होता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि जब हम स्ट्रेस में हों तो हम फियर का भी शिकार हों। इसी तरह हम एंग्जाइटी से भी मुतासिर होते हैं। एंग्जाइटी किसी फ्यूचर इवेंट की वजह से स्ट्रेस का शिकार होना है। हमारे फियर में कुछ एलिमेंट्स एंग्जाइटी का भी होता है, लेकिन सिर्फ एंग्जाइटी की सूरत में हम फियरफुल नहीं होते। चुनांचे फियर के कुछ बेसिक एलिमेंट्स हैं जो एंग्जाइटी और स्ट्रेस हैं। लोग फैमिलियर हैं ट्रॉमा के वर्ड से भी। ट्रॉमा की डेफिनेशन ये है कि कुछ फियर इंसान की ज़िंदगी में ऐसे भी होते हैं कि वो फियर हमारे नर्वस सिस्टम में एम्बेडेड यानी फिक्स हो जाते हैं और हमारे नर्वस सिस्टम में रीएक्टिवेट हो जाते हैं। अक्सर अगर आपको पैनिक अटैक होता है और ये पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस या फियर की वजह से होता है, जबकि एक्सट्रीम फियर या फोबिया कुछ स्पेसिफिक चीज़ों की वजह से होता है, जैसे किसी चीज़ का खौफ, स्नेक्स का या स्पाइडर्स का खौफ, हाइट फियर, फियर ऑफ फ्लाइंग, फियर ऑफ गोस्ट्स और इसी किस्म के दूसरे इश्यूज़। अब हम ये देखते हैं कि क्या फियर गुड है या बैड। फियर हर इंसान के अंदर होता है और ये हेल्दी भी हो सकता है। ये हमारे नर्वस सिस्टम में प्रोग्राम्ड है और हमें सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स देता है जो हमें ख़तरात से महफूज रखने के लिए ज़रूरी हैं। और ये अनहेल्दी जब होता है जब ये हमें इतना ज़्यादा मोहतात कर दे महफूज रखने के लिए कि हम वो तमाम काम, पॉजिटिव काम ना कर सकें जो हमारी ग्रोथ और प्रोग्रेस के लिए ज़रूरी हैं या जिनको हम एंजॉय करना चाहते हैं। नाज़रीन, फोबिया इर्रेशनल खौफ है। ये किसी भी ख़ास चीज़ या सिचुएशन का हो सकता है। जब किसी ख़ास सिचुएशन में हम एक्सपोज होते हैं तो ये इंटेंस एंग्जाइटी का सबब बनता है। अगर ये फियर या फोबिया आपकी डे टू डे लाइफ को अफेक्ट कर रहा है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब हम ये देखते हैं कि क्या ये इनहेरिटेड है। एक परवेसिव एजम्पशन के मुताबिक हम जिस तरीके से एक्ट या बिहेव करते हैं वो इन जीन्स की वजह से भी अफेक्टेड होता है जो जीन्स हम कैरी करते हैं। एक स्टडी के मुताबिक जब एक जैसे यानी आइडेंटिकल ट्विंस को अलहदा किया गया एट द टाइम ऑफ बर्थ और एक मुख्तलिफ एनवायरनमेंट में रखा गया ग्रो अप करने के लिए, तो जब कुछ सालों के बाद उनको रीयूनाइट किया गया तो उनके बिहेवियर में काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ पाई गईं। उनकी हॉबीज़ और उनके इंटरेस्ट में रिमार्केबल मुमासिलत थी। एक और स्टडी के मुताबिक ट्विंस जिनको एट द टाइम ऑफ बर्थ अलहदा या जुदा कर दिया जाए उनमें कुछ स्ट्राइकिंग डिफरेंसेस भी हो सकते हैं। अगर एक बच्चा स्किज़ोफ्रेनिक है तो ज़रूरी नहीं कि दूसरा भी उस मेंटल डिसऑर्डर का शिकार हो। समटाइम्स फियर कैन मेक यू फॉगी। जब आपके दिमाग के कुछ हिस्से रिवाइव कर रहे होते हैं खौफ की हालत में, तभी कुछ हिस्से शट डाउन भी हो रहे होते हैं। आपके सोचने समझने की सलाहियत और डिसीजन मेकिंग महदूद होती चली जाती है। अब हम एंग्जाइटी को देखते हैं कि एंग्जाइटी क्या है। एंग्जाइटी इज़ अ फीलिंग ऑफ अनईज़, वरी और फियर, और हम सब कभी ना कभी एंशियस होते हैं। लेकिन अगर एंग्जाइटी बहुत स्ट्रॉन्ग हो और ज़्यादा अरसे तक रहे
تو یہ مینٹل ہیلتھ پرابلم بھی ہو سکتا ہے۔ وہ لوگ جو خوف رکھتے ہیں انون کا، وہ انگزائٹی اور ڈسٹریس سے گزرتے ہیں، خاص طور پر جب انفارمیشن سے دور ہوں اور کنٹرول نہ رکھتے ہوں کسی بھی سچویشن پر۔ یہ غیر یقینی صورتحال یعنی انسرٹینٹی ہر انسان کی زندگی کا حصہ ہے اور وہ سرٹینٹی کی تلاش میں رہتے ہیں۔ فیئر آف انون کا لنک فوبیاز اور انگزائٹی سے بھی ہوتا ہے۔ وہ لوگ جن کو فیئر آف انون ہو وہ غیر یقینی صورتحال کے بارے میں نیگیٹو فیلنگز رکھتے ہیں، وہ انفارمیشن کو بائس طریقے سے پروسیس کرتے ہیں اور انسرٹینٹی کو تھریٹ سمجھتے ہیں۔ اس کے سمٹمز مختلف لوگوں میں ویری کرتے ہیں۔ اس فوبیا ٹائپ کے فزیکل اور سائیکولوجیکل سمٹمز ہوتے ہیں جس میں پینک اٹیک بھی ہوتا ہے۔ اس میں فزیکل سمٹمز میں دم گھٹنا، منہ کا خشک ہونا، سینے کا آنا کانپنا، نوزیا، سینے میں گھٹن کا احساس، دل کا تیز دھڑکنا، سر کا درد اور بے ہوشی کی کیفیت بھی ہے، جبکہ سائیکولوجیکل سمٹمز میں انگزائٹی، موت کا خوف، ڈیتھ از دا بگیسٹ ان نون اور کنفیوژن اور کنٹرول کو لوز کر دینا شامل ہیں۔ فیئر آف ان نون کے کازز کئی ہیں۔ یہ فوبیاز انسان کے چائلڈہڈ سے لے کر ایڈلٹہڈ کے درمیان کسی بھی وقت پیدا ہو سکتے ہیں جب بھی وہ کوئی نیگیٹو چیز ایکسپیرینس کرتے ہیں۔ مستقل طور پر یہ متواتر فیئر آف ان نون ایکسپیرینس کرنے سے انسان ہیلتھ پرابلمز کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کی نارمل لائف متاثر ہوتی ہے۔ ایسی صورتحال میں مینٹل ہیلتھ کیئر اسپیشلسٹ ان کو اپروپریٹ ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کر سکتا ہے۔ کئی سیلف ہیلپ اسٹریٹجیز اپنا کر اور اپنا لائف سٹائل چینج کرنے سے فیئر آف ان نون پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس میں ریلیکسیشن ٹیکنیکس جس میں بریدنگ ایکسرسائزز بھی شامل ہیں اور بیلنس ڈائٹ اور ریگولر ایکسرسائزز کے ذریعے بھی آپ اس پہ قابو پا سکتے ہیں۔ کاؤنسلنگ میتھڈ لوگوں کے نیگیٹو بلیفز کو تبدیل کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ناظرین، الیگزینڈر دی گریٹ نے کہا تھا کہ ایچ مومنٹ فری فرام فیئر میکس اے مین امارٹل، اور ایک اور خوف جو ہر انسان پہ عام طور پہ طاری رہتا ہے وہ فیئر آف فیلئر کا ہے۔ ایک اہم خوف ہے یہ۔ اس خوف سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ یہ ہم کیسے ریکگنائز کریں گے کہ ہم فیئر آف فیلئر کا شکار ہیں؟ کسی بھی چیز کو اکمپلش کرنے کے لیے ہم جو اسٹرگل کرتے ہیں اس میں ناکامی کا بھی امکان ہوتا ہے، اور اس ناکامی کے خوف سے اگر وہ اسٹرگل نہ کریں جو ہمیں کرنی چاہیے تو ہم کبھی بھی کچھ اکمپلش نہیں کر سکیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے گولز کو ایگریسیولی پرسو نہیں کر رہے، یا آپ کا کوئی گول ہے ہی نہیں، کیونکہ آپ کوئی رسک لینا ہی نہیں چاہتے، جبکہ اکمپلشمنٹ یا پروفٹ از دا ریوارڈ آف رسک۔ آپ آبسیسڈ ہیں پرفیکشنلزم سے، یعنی آپ جس طریقے سے کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اس طریقے سے نہ ہونے کا خوف، یا آپ ایسی سچویشن کریٹ کر دیتے ہیں جس میں کام کرنا ناممکن ہو، آپ سیبوتاج کر دیتے ہیں، اور یہ سرکمسٹانسز ایک کنوینینٹ ایکسکیوز ہو جاتے ہیں آپ کی لیک آف پروگریس کا۔ اب ہم اس پہ اوور کم کیسے کر سکتے ہیں؟ اب آپ ہاؤ یو ڈیفائن فیلئر، یہ اس کو ہم براڈ سینس میں لینا ہوگا۔ فیلئر ایک ریلیٹیو ٹرم ہے، تو آپ کے نزدیک جو فیلئر ہے وہ دوسرے کے نزدیک فیلئر نہیں ہے۔ ہمیشہ کچھ سرکمسٹانسز ہوں گے جو آپ کے کنٹرول میں نہیں، اور آپ ان پر قابو بھی نہیں پا سکتے اور قابو پا بھی سکتے ہیں۔ پھر آپ اپنے آپ کو لوگوں سے کمپیئر مت کریں۔ آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے کیا کیا میئرز لیے ہوں گے اور ان کے پاس کیا کیا اپرچونیٹیز رہی ہوں گی۔ آپ ایک انڈیویجول، یونیک انڈیویجول ہیں، اور آپ کے حالات اور واقعات مختلف ہو سکتے ہیں۔ امیجن کریں کہ ورسٹ آؤٹ کم کیا ہو سکتا ہے۔ آپ اس کے لیے تیاری کریں اور اپنا برین استعمال کریں، اپنی بہترین صلاحیتوں کا استعمال کریں، اور اپنے برین کو آپ کو استعمال کرنے کی اجازت نہ دیں۔ ٹونی رابنز said, "Be more fearful of not taking action. Be more fearful of settling for a life that is far below you deserve." ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔